बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब करीम के इसमें अज़ीम से, जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात, जाने कायनात, नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर से पाकिस्तानियों को, सुनने वालों को, देखने वालों को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज एक वाक़या रिपोर्ट हुआ सोशल मीडिया पर। डीपीओ गुजरात के दफ्तर का मंजर है। साइलिन वहाँ मौजूद हैं उसके अहाते में। ख़वातीन जो बाद में पता चला कि माँ और बेटी हैं, वो मुश्तिल हुई और उन्होंने गाली गलोच शुरू कर दी। गाली गलोच पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि वो पल पड़ी पुलिस के एहलकारों पर और एक थानेदार पर थी। ये क्या माजरा है? ख़वातीन को क्या गिला था? और ये पहली बार ऐसा मंजर गुजरात में देखने को मिला कि डीपीओ दफ्तर में, जिले का जो सबसे बड़ा पुलिस अफसर है, उसके दफ्तर में ही ख़वातीन जो थी वो पल पड़ी पुलिस के शेर जवानों पर। आइए पहले मैं आपको ये क्लिप एक छोटा सा दिखा लूं, फिर इस पर मैं बात करता हूं और आपको बताता हूं कि असल में माजरा क्या है। जी, आपने देख लिया कि ये डीपीओ गुजरात का दफ्तर है और मामूल के मुताबिक दफ्तर में उनके पूरे ज़िला से साइलिन आए होते हैं अपनी दरखास्तें लेकर दाद रसी के लिए। अब पुलिस वाले भी हाज़िरी के लिए वहाँ मौजूद होते हैं, मुकदमात में जितने भी केसेस होते हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि दो ख़वातीन हैं और ये पल पड़ी हैं पुलिस वालों पर। इन्होंने उनको थप्पड़ बरसाए, कोसने दिए, सीना कोबी की और बुरा भला कहा। नाज़रीन, माजरा ये है कि ये दोनों ख़वातीन, इनका ताल्लुक डिंगा से बताया गया है और इनको शिकवा ये है, जो बेटी है उसने ये बताया कि मेरे खामन को इन पुलिस वालों ने एक झूठे मुकदमा कत्ल में फंसाया और फिर आए रोज उससे पैसे मांगते थे, कभी 20,000, कभी 30,000। तो मेरा खामन जो है वो मेहनत मजदूरी करता है, तो उसने तंग आकर इनसे ये कहा कि मैं कहां से आपको पैसे लाकर दूं, मैं अपने बच्चों को लेकर डीपीओ के सामने पेश हो जाऊंगा। जब ये उसने धमकी दी इनको, पुलिस एहलकारों को, तो मां बेटी का ये कहना है कि इस पर तैश में आकर इन पुलिस वालों ने हमारे घर की दीवारें फलांगी। खातून का कहना है कि मेरे घर से ये पैसे भी ले गए और इन्होंने मेरे साथ दस्तदराजी भी की। जी नाज़रीन, दो पुलिस कांस्टेबलान हैं, उनके नाम आए हैं और एक एएसआई अफजल का नाम आ रहा है। बताया ये जाता है कि वो जो थाना डिंगा की मलहिका चौकी है कोई, उसका इंचार्ज चौकी बताया जाता है। अब वो ख़वातीन कहती हैं कि ये दीवारें फलांग कर हमारे घर आए और इन्होंने ज़बरदस्ती मेरे खामन पर मंशियात डाल दी, 9C का पर्चा बना दिया, मुकदमा दर्ज कर लिया और जो जाके बाद में दौरान इंक्वायरी मेरा खामन जो है इस 9C के मुकदमे से वो सुरखरू होकर लौटा। तो नाज़रीन, अब वो कहती हैं कि हम आए रोज कभी खारियां दर दर खार होई फिरती हैं इंक्वायरियों के चक्कर में, कभी खारियां, कभी गुजरात। तो हम तंग आ चुकी हैं, आजिज आ चुकी हैं। हमारा घर, ये अल्फाज थे उस खातून के जिसका ये खामन है, कि हमारे खामन के साथ जो सलूक रवा रखा पुलिस ने, इन्होंने हमारा घर बर्बाद कर दिया, उजाड़ दिया है। हम कहाँ जाएं, किससे फरियाद करें? हामद कमाता था, उसको इन्होंने पकड़ लिया, बच्चे हमारे भूखे हैं घर में। तो नाज़रीन, आज जब डीपीओ दफ्तर गालबन उनकी दरखास्त होगी ख़वातीन की तरफ से, उसकी इंक्वायरी के लिए बुलवा रखा होगा और वहां जब उन्होंने देखा इन पुलिस वालों को, तो वो खुद पे काबू नहीं रख पाई, पल पड़ी हैं
ویڈیو میں صاف دیکھا جا سکتا ہے. اس وقت یہ ویڈیو وائرل ہے اور انہوں نے پولیس والوں پر پہلے تھپڑ برسائے، پھر کوسنے دیے، اور ان کے پیچھے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ آگے ہیں پولیس والے اور وہ خواتین پیچھے ہیں. اب ناظرین، ڈی پی او گجرات کے ترجمان نے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ آج جو واقعہ جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، ڈی پی او گجرات انہوں نے فوری طور پر اس واقعے کا سختی سے نوٹس لے لیا ہے. ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جو ان خواتین کی جانب سے لگائے گئے الزامات پر ان کے خلاف فوری طور پر انکوائری کر کے اور کارروائی کرے گی. اور ناظرین، یہاں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پہلے ہی ان خواتین کی درخواستوں پر جو انہوں نے جو جھوٹا مقدمہ اس شخص کے خلاف درج کیا جو محنت کش بتایا جاتا ہے ڈنگا سے منشیات کا، ان جھوٹے مقدمات کے اندراج پر ان کے خلاف کارروائی شروع کی جا چکی ہے، اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید ان کو معطل بھی کر دیا گیا ہے. تو ناظرین، آخر میں اپنا تجزیہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ محض ایک چھوٹی سی مثال ہے ہمارے نظام کی کہ پولیس اس وقت پنجاب میں جو صورتحال ابتر ہے نگران دور میں، کہ پوری کی پوری ریاستی مشینری جو ہے وہ ایک جماعت کے کارکنان کو کچلنے کے لیے، ان کی سرکوبی کے لیے لگا دی گئی ہے. لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ابتر ہے. مہنگائی کی وجہ سے لوگ چوری چکاری، سینہ زوری اور ناکہ جو ہے لگا کر ڈاکہ زنی پر اتر آئے. تو ایسے میں خواتین کا ڈی پی او کے دفتر میں حملہ آور ہونا پولیس والوں پر یہ الارمنگ ہے. اور پولیس نے اندھیر نگری مچا رکھی ہے. گھروں میں گھسنا، مقدمات میں رشوت مانگنا، اور پھر شکایت کرنے کا کہنے پر افسران اعلیٰ کو اتنی دیدہ دھلیری ہے کہ منشیات کا مقدمہ بنا دینا. تو کون ہے پرسان حال ان کا؟ کون ہے ناظرین جو ان غریبوں کی داد رسی کرے گا، ان کی آواز سنے گا؟ آئی جی پنجاب جب وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں تو وہ بھی کچلنے کی بات کرتے ہیں، شرپسندوں کی، دہشت گردوں کی. تو میں ان سے عرض یہ کرنا چاہوں گا کہ خدا را ان غریبوں کی بھی خبر لے لیجئے. تھانوں میں آپ کی کیا ہو رہا ہے؟ یہ ڈی پی او گجرات کے دفتر میں پیش آنے والا واقعہ کوئی معمولی واقعہ نہ سمجھیے اس کو، اس پر بھی نوٹس لیجئے. اور ناظرین، یہ ایک اور اس کا پہلو بھی ہے اس واقعے کا کہ جو فرسٹریشن لوگوں کے اندر، احساس محرومی، عدم تحفظ اس قدر بڑھ جائے گا جب لوگوں کو لگنے لگے گا کہ اب ہمارا پیمانہ صبر لبریز ہو چکا ہے، گھر کی چار دیواریوں کے اندر ہماری عزتیں محفوظ نہیں ہیں. تو پھر ناظرین، لوگ کیا کریں گے؟ لوگ اداروں کے اہلکاروں کے، پولیس افسروں کے گریبان پکڑیں گے، لوگ تھانوں پر ہلہ بولیں گے. کیا یہ منظر کس قدر دلدوز ہے؟ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ڈی پی او، ڈی ایس پی، تھانوں کے ایس ایچ او، پولیس اہلکار اتنے بے لگام ہیں کہ وہ جو مرضی کرتے پھریں. تو ناظرین، یہ وہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جو گجرات میں رپورٹ ہوا ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ حافظ.